कि मोहम्मदियों को इस्लाम के नाम पे बने हुए मुल्क न्यूक्लियर इस्लामिक स्टेट को वेस्ट से, अमेरिका से, सहूलियों से लेटर लाएंगे। इस आदमी को निकालो, इसको निकालो तो तुम्हारे साथ हम सहूलत से चलेंगे। नहीं है तो उसके बाद थिंग्स विल गेट टफ फॉर पाकिस्तान। वी विल नॉट एक्सेप्ट डिक्टेशन ऑफ यूएस। वी एज लॉयर्स स्टैंड अगेंस्ट डिक्टेशन। वी मोर देन पाकिस्तान के फैसले इस्लामाबाद के फैसले इस्लामाबाद में होंगे। इमरान खान बैठे, नवाज शरीफ बैठे, जो भी बैठे, मेरा उससे कोई काम नहीं है। ये फैसला पाकिस्तान के अवाम ने करना है। ये फैसला इस्लामाबाद में होना है, पाकिस्तान की गली कूचों में होना है, काला काकू में होना है, बाजवा में होना है, मोमन में होना है, ये दिल में होना है, ये कोटा में होना है, ये वाशिंगटन में नहीं होना मेरे भाई। अब खड़े हो। मैंने खुद अपने लेवल पे सूद के खिलाफ जहाद का आज़म किया है और कुछ लोगों से राब्ते में भी हूँ। और मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, ये जब तक सूदी निजाम से नहीं पाकिस्तान निकलता, पाकिस्तान कभी भी नहीं उठ सकता। ये मैं आपको बता दूं, जब तक अल्लाह के रास्ते पे नहीं डालेंगे। Address each other when the court addresses us, हमें क्या कहते हैं? Learned council। वो क्यों कहते हैं? क्योंकि हमने हर चीज पे मेहनत करनी है। इंजीनियरिंग या मेडिसिन की डिग्री लेने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन फिर वो मेहनत आगे थोड़ी सी निस्बतन कम होती जाती है। When you are got a good practice in medicine, वो फिर आप ज्यादा उसमें लग जाते हैं। मेडिसिन आप ऑपरेशंस कर रहे हैं, इंजीनियरिंग में आप फील्ड में ब्रिजेस बना रहे हैं, जैसे मेरी फील्ड है सिविल इंजीनियरिंग की। वकील हर रात सीएसएस का एग्जाम देता है। जितना बड़ा वकील हो, एसएम जफर हो, कोई एक बरोड़ी क्यों ना हो, है कोई जो है कोई और भी बड़ा नाम ले दे, कोई और कोई क्यों ना हो, जितना बड़ा नाम होगा उतनी गलती की गुंजाइश कम है। रात को अगर आपने अपना केस नहीं तैयार किया जिसके आपने 1.5-2 करोड़ रुपए भी लिए, कल को आपने 2 आर्गुमेंट सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में या सिविल या सेशन जज के सामने गलत बोल दिए, आपकी सारी रेपुटेशन गई आप। सो हम पे हर वक्त टेंशन होती है वकील पे। मुझे याद है जब मेरे उस्ताद मोहतरम फौत हुए, उनकी सीट को मुझे संभालना पड़ा। मेरे 3-4 उस्ताद मोहतरम मुख्तलिफ औकात में कचहरी में और थे, सिविल कोर्ट मर्दान में, फिर हाई कोर्ट पेशावर में और सुप्रीम कोर्ट में आमिद खान साहब और लाला थे मेरे पेशावर हाई कोर्ट। तो मैं आपको ये बताऊं कि इतनी टफ लाइफ है वकील की, इतनी टफ लाइफ है वकील की। तो मैं क्यों वकालत में आया, ये मैं आपको कहना चाहता हूँ। हमारे पेशे की अजमत क्यों है? एक इंजीनियर अपनी इंजीनियरिंग और कंप्यूटर्स की 2 डिग्रियां छोड़ के वकालत क्यों करना चाह रहा है? 2004 की बात है, जब मैं इंजीनियरिंग में अपनी फील्ड में था, मैं करप्शन देखता था। मैं देखता था हर डिपार्टमेंट में करप्शन है। और एक यंग माइंड 28-29-30 साल का, मेरे जहन में एक ख्याल आया कि यार इस जुल्म के खिलाफ लड़ा, इसके साथ क्या करेंगे? क्या इसी तरह करप्शन करते करते या उसको सहते सहते मर जाएंगे? और उस सिस्टम में जिसमें करप्ट सिस्टम है मेरे भाइयों, मेरी वकील बरादरी, उसमें अगर कोई ईमानदार आदमी है, दैट पर्सन बिकम्स अ मिसफिट। आपको फिर खुदे लाइन कर दिया जाता है, कहते हैं यार ये ना समझाए, छोड़ो इसको। आप या सिस्टम के साथ चलेंगे या आपको खुदे लाइन कर दिया जाएगा। ना मैं खुदे लाइन बनने के लिए तैयार था, क्योंकि मैं खुदे लाइन बनने के लिए ना मैं पैदा हूं ना आप पैदा हुए हैं। हिस्सा बनने के लिए तैयार था एज एन इंजीनियर, क्योंकि मेरे बदन में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे बाप ने हलाल जो है चलाया। तो फिर उस वक्त मेरे जहन में ख्याल आया कि 2 काम कर सकते हैं, या सीएसएस करूं या लॉ। लेकिन सीएसएस में फिर मैंने सुना, अगर किसी ने मोहम्मद अली जिन्ना की जिंदगी स्टडी कर ली, वो किसी वली से कम नहीं था। जो पिछले 1000 साल में वो आदमी जो अल्लाह के नाम पे एक पाकिस्तान दे गया हमें। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की एक स्पीच है, एक तो 25 जनवरी सन 48 की है, जो कराची बार को की थी। वो हर वकील, छोटे वकला जो हमारे जूनियर्स हैं, बच्चों को मैं कह रहा हूं जो जूनियर्स हैं, आप असबर कर लो, जिस तरह कुल होल्ला पढ़ते हो, एक वकील को कायद आज़म की कुछ स्पीचें याद होनी चाहिए। One of those speeches was that in which in 1948 in the addressing the Karachi bar, जब एक लोगों ने गुलगुला मचाया, कंफ्यूजन फैलाई कि जनाब पाकिस्तान का आईन क्या होगा, क्या होगा आगे। अगले दिन कायद आज़म आगे बार में आ गए, कहीं और नहीं गए मेरे भाइयों। मैं वो कल अपने भाइयों से कह रहा हूं, कहीं और नहीं गए। The most appropriate place कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना deemed it proper to go and address the people was the very place from which he belonged, जहां से उनका ताल्लुक था, वहीं गए और वहीं बात की। उन्होंने कहा व्हाट इज दिस कंफ्यूजन, ये मेरे पास उस स्पीच की रिटन मौजूद है। कहते हैं व्हाट इज दिस कंफ्यूजन, उर्दू में उसका मफहूम ये है कि इस्लाम आज भी उतना रेलेवेंट है
لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان کا آئین کیا ہوگا, کیا شریعہ ہوگا. کہتے ہیں اسلام آج بھی اتنا ریلیونٹ ہے جتنا آج سے اس زمانے میں 1300 سال کی بات ہوتی تھی, جتنا 1300 سال پہلے اسلام اور قرآن ریلیونٹ تھا. اور انہوں نے کلیئر ڈائریکشن دی کہ پاکستان کا آئین قرآن پہ بیس ہوگا. جائیں 25 جنوری 1948 کا ان کا سپیچ پڑھنے, ٹائم نہیں ہے ورنہ میں پڑھ دیتا آپ کو. اور ایک اور بات کر کے پھر اپنے نقطے کی طرف آتا ہوں. قائد اعظم محمد علی جناح, دیکھیں آخری زندگی میں جب انسان موت کو سامنے دیکھ لے, بہت سی اس کی چیزیں اس کو سامنے آتی ہیں, وہ پھر حق سچ پہ بات کرتے ہیں. بھائی وہ آدمی جو 7 سال اپنی ٹی وی چھپا گیا کہ ملک بن جائے, گاندھی نہرو کو پتہ نہ لگے کہ قائد کے اندر جو ہے ٹی وی ہے, کہیں ایسا نہ اس کو پرولونگ کر دیں اور پاکستان نہ بنے. سپی دربار 1948 میں وہ تاریخی کلمات ایک بار پھر ادا کیے. انہوں نے فرمایا, It is my firm belief that our true salvation lies in following the golden rules of conduct set for us by the great lawgiver of Islam. Let us lay the foundations of our democracy on true Islamic principles of social and economic justice. ایک یہ بات کہ وے فارورڈ پاکستان کا کیا ہوگا, آئین پاکستان کیا ہوگا. اور ایک بات اور, میں نے اسٹیٹ بینک کے آفیشلز کو اور بجٹ سیشن میں 2013 سے آج تک ہر بجٹ سیشن میں قائد اعظم کی 1948 کی اسٹیٹ بینک کی سپیچ کا حوالہ دیا کہ ہم اپنے قائد اعظم کے نظریاتی طور پر ان کی امانت کے خیانت دار ہیں. ہم نے ان کی باتوں میں خیانت کی ہے جو انہوں نے اسٹیٹ بینک کو ڈائریکشن دی تھی. انہوں نے فرمایا تھا کہ I shall watch with keenness, اور یہ پڑھیں, وہ کلائز کو پڑھیں اور آپ سود کے خلاف کھڑے ہوں. میں نے خود اپنے لیول پہ سود کے خلاف جہاد کا عزم کیا ہے اور کچھ لوگوں سے رابطے میں بھی ہوں. اور میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ جب تک سودی نظام سے نہیں پاکستان نکلتا, پاکستان کبھی بھی نہیں اٹھ سکتا. یہ میں آپ کو بتا دوں, جب تک اللہ کے راستے پہ نہیں ڈالیں گے. انہوں نے فرمایا تھا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو, فاؤنڈر آف پاکستان, دی گورنر جنرل آف پاکستان, بیرسٹر محمد علی جناح, وہ کیا کہتے ہیں کہ I shall watch, اسٹیٹ بینک کو کہہ رہے ہیں کہ I shall watch with keenness the work of your research organization in devising the banking principles in accordance with the Islamic banking principles. اور وہ کہتے ہیں کہ we should give the West a new economic system. وہ پھر یہ بھی کہتے ہیں, آپ پڑھیں وہ 48 کی سپیچ, وہ کہتے ہیں کہ the Western economic system has given the world nothing but 2 world wars. Let us give them our economic system. کیا ہم نے دیا؟ Nothing. اس پہ اب ہم نے کام کرنا ہے. جس بھی جماعت میں آپ ہو, خدارا اللہ ہم سے 3 سوال پوچھے گا. علی محمد, تجھے جوانی دی کہاں یوز کی, تجھے تھوڑا بہت علم دیا کہاں یوز کیا, تجھے پیسہ دیا کہاں یوز کیا. ہمارا جواب یہ ہونا چاہیے, اللہ جوانی دی اسلام پاکستان پہ نچھاور کر دی, قلم دیا اسلام پاکستان پہ نچھاور کر دیا, تھوڑا بہت مال دیا, کچھ اپنے بچوں پہ نان و فقے پہ لگایا, because that is our responsibility to take care of our kids and parents. اور اس کے بعد جو ملا اسلام پہ, جو ملا پاکستان پہ لگایا, کیونکہ the graveyard of world is full of indispensable people. آج پیر زادہ صاحب بھی قبر میں موجود ہیں, آج اے کے بروہی بھی نہیں ہے, آج کورنیلیس صاحب بھی نہیں ہے. Everybody has to perish. The only thing which is remained is what? وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ. جو تم اللہ کے راستے میں لگاؤ گے اس کو اللہ کے ہاں پالو گے. تو آج جو میں آپ کے پاس آیا ہوں, ایک تو اپنے دل کا درد کہ جس بھی جماعت سے ہمارا تعلق ہو مضبوط جڑ رہے ہیں, نون لیگی میاں صاحب کی مانے, ہمارے والے خان صاحب کی مانے, لیکن ایک بات میری یاد رکھیں, جہاں اپنے لیڈر کی بات اسلام اور قائد اعظم اور پاکستان کے خلاف نظر آئے, اس کی بات کو دیوار پہ مارو, پاکستان کی بھی کرو. قرآن نہیں ہے, یہ کالا کوٹ ہمیں آزاد کرتا ہے تیرے آزاد بندوں کی. ہمارے اپنے مفکر اعظم قلندر درویش کیا کہتا ہے, شاعر مشرق کیا کہتا ہے, تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا, یہاں مرنے کی پابندی, وہاں جینے کی پابندی. تو اس بات پہ میں ختم کرتا ہوں اور پھر اپنا عرضی آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ قائد اعظم نے, میں قائد اعظم کو بہت فالو کرتا ہوں, اپنے باپ سے زیادہ اس کی رسپیکٹ کرتا ہوں, کیونکہ میرے باپ نے صرف مجھے پالا, قائد اعظم نے پورے پاکستان امت مسلمان کو مدد کیا. سن 38 میں قائد اعظم کہتے ہیں, سن 38 میں